अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम मोमिनीन को जश्न ज़हूर पुरनूर मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम बहुत बहुत मुबारक हो। आज 28 शव्वाल जश्न मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम के मौके पर हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ के जद्द अमजद, गरीब नवाज़ के दादा जान मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम का जश्न के मौके पर हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह में ये सजावट की जा रही है। हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ कबूल फरमाएँ। और जैसा कि ये जश्न बड़े धूमधाम से शान शौकत से हर साल हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह में मनाया जाता है। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, 2 साल से ग्लोबली लॉकडाउन के चलते तहत ज़ायरीन आशिकान हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ यहाँ पर हाजिर नहीं हो सकते और इस साल भी हाजिर नहीं हो सके। हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह में सभी की जानिब से हाज़िरी पेश करेंगे। हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ आप सब की हाज़िरी को कबूल व मकबूल फरमाएँ, कबूल बारगाह फरमाएँ और खुशियों के साथ आप सबको जल्द से जल्द अपनी बारगाह पे दर दौलत पे आना नसीब अता फरमाएँ। आमीन इलाही आमीन। मौला गरीब नवाज़ आप सबको शादाबाद रखें, अपने दामन के साहे में रखें। इंशाअल्लाह ये पूरी सजावट हुज़ूर के आस्ताने आलिया में होएगी। आज जैसे कि येलो में हो गया ना, तो एक वाइट में हो जाएगा और एक ऑरेंज में ले लेना, एक पिंक में ले लेना, जिससे हर कलर का जितने कलर है सब कलर लगा देंगे छोटे छोटे इस तरह से बना दो, लेकिन एक ही साइज़ के बनाओ। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आज 28 शव्वाल जश्न ज़हूर पुरनूर मौला सैयद अबू तालिब अलैहिस्सलाम। आज मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम जो कि पंजतन पाक के अजदाद मौला पंजतन पाक के जद्द अमजद हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा जान मौला अली मुश्किल कुशा के बाबा वालिद गिरामी हसनैन करीमैन मौला हसन अल मुश्तबा इमाम हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम के दादा जान मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम का जश्न हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ हुज़ूर हज़रत ख्वाजा सैयद मोइनुद्दीन हसन चिश्ती सुरमा अजमेरी गरीब नवाज़ के परदादा मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम का जश्न हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह में बड़ी शान और शौकत से धूमधाम से गरीब नवाज़ के जद का जश्न मनाया गया। और इस तरह से हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की बारगाह में आस्ताने आलिया गरीब नवाज़ में सजावट की गई और ये जश्न अजमेर शरीफ में मिन जानिब हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ मनाया जाता है। हुज़ूर सरकार गरीब नवाज़ की जानिब से गरीब नवाज़ के दादा जान मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम का जश्न मुनक्किद किया जाता है और बड़ी शान व शौकत से हर साल की तरह इस साल भी ये जश्न आस्ताने आलिया में मनाया गया है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। क्या बताऊँ आपको क्या क्या अबू तालिब का है। कुल का जो मौला है वो बेटा अबू तालिब का है। ये शरफ़ कौनैन में तन्हा अबू तालिब का है। कुल का जो मौला है वो बेटा अबू तालिब का है। क्या बताऊँ आपको क्या क्या अबू तालिब का है। एक भतीजा एक बेटा एक बहू दो नूर ऐन चादरे तत्हीर में कुनबा अबू तालिब का है। क्या बताऊँ आपको क्या क्या अबू तालिब का है। हिंद में जो लाया है इस्लाम वो पोता अबू तालिब का है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेशक मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम का सब एहसान है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बेशक मौला अबू तालिब अलैहिस्सलाम का एहसान है, शुक्र है। मौला करम फरमाइए, हुज़ूर कबूल फरमाइए। मौला सब गुलामों की हाज़िरी को कबूल बरगाह फरमाइए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मेरे मुईन मेरे मुश्किल कुशा गरीब नवाज़ हर एक हाल में हाजत रवा गरीब नवाज़ तमाम नूर से सरता बपा गरीब नवाज़ अब इससे आगे खुदा जाने क्या गरीब नवाज़। गरीब सारे ज़माने में ढूंढ आए हैं मिला न कोई तुम सा दूसरा गरीब नवाज़।
حضور سرکار غریب نواز نگاہ کرم نگاہ خاص فرمائیے۔ مولا ابو طالب علیہ السلام کے صدقے آپ کے تمام چاہنے والوں کی، آپ کے تمام عاشقوں کی حاضری کو قبول بارگاہ فرمائیے۔ حضور آپ کے جد مولا ابو طالب علیہ السلام کے جشن کے موقع پہ، جو ہر سال مولا ابو طالب علیہ السلام کے جشن میں حاضر ہوتے تھے حضور سرکار غریب نواز، وہ لاک ڈاؤن کے چلتے تحت اس سال آپ کی بارگاہ میں حاضر نہیں ہو سکے۔ حضور سرکار غریب نواز مولا پنجتن پاک مولا ابو طالب علیہ السلام کے صدقے ان سبھی محب عاشقوں کی حاضری کو قبول بارگاہ فرمائیے۔ سب کو اپنے دامن کے سائے میں رکھیے حضور، سب پر نگاہ کرم نگاہ خاص فرمائیے۔ اور مولا ابو طالب علیہ السلام کے صدقے تو فیل جتنے لوگوں نے اپنے علاقوں میں اپنے اپنے گھروں میں نظر مولا ابو طالب علیہ السلام دلائی، مولا پنجتن پاک کی نظر دلائی، مولا ابو طالب علیہ السلام کا جشن اپنے اپنے گھروں میں منایا، ان سب کے جشن کو، ان سب کی نظر و نیاز کو قبول فرمائیے۔ مولا پنجتن پاک کے صدقے تو فیل آپ کے دادا جان مولا ابو طالب علیہ السلام کے صدقے ان سب کے نظر و نیاز کو قبول فرمائیے حضور، سب پر نگاہ کرم نگاہ خاص فرمائیے۔ دنیا بھر میں جہاں جہاں مولا ابو طالب علیہ السلام کا، آپ کے جد امجد کا جشن، آپ کے جد امجد کا ذکر کرتے ہیں مولا، ان سب کو اپنی حفاظت میں اپنی پناہ میں رکھیے مولا، شاد و آباد رکھیے، ہمیشہ اسی طرح سے آپ کے جد کا جشن کرتے رہیں مولا، ان کی اس خدمت کو بہترین سے بہترین اجر و صلہ عطا فرمائیے اس جہان میں بھی اور آخرت میں مولا غریب نواز۔ سب غلاموں کی حاضری کو قبول فرمائیے، آمین مولا الہی آمین۔ انسانوں کی کیا گنتی ہے، فرشتے دیکھنے آتے ہیں تمہارے در کے یہ منظر، معین الدین گدا پرور، کرم کرم کہ تم آل رسول ہو خواجہ، یہ التجائے غریبہ قبول ہو خواجہ۔ کرم مولا غریب نواز، نگاہ کرم نگاہ خاص فرمائیے حضور، آپ کو سب روشن ہے کل اسرار دل غریب نواز۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا منظر ہے حضور، سبحان اللہ غریب نواز کی بارگاہ کا، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ شاہ مرداں شیر یزداں قوت پروردگار، لا فتح لا علی لا سیف لا ذوالفقار، اے مظہر نور خدا بلغ العلا بکمالہ، مولا علی مشکل کشا کشفت تجا بجمالہ، حسنین جان فاطمہ حسنت جمیع خصالہ، یعنی محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ، یعنی محمد مصطفیٰ صلو علیہ وآلہ، بلغ العلا بکمالہ کشفت تجا بجمالہ، حسنت جمیع خصالہ، صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ۔ سبحان اللہ مولا۔ حیدریم کلندرم مستم، بندہ مرتضیٰ علی ہستم، پیشواہ تمام رندانم، کے سگے کوئے شیر یزدانم، کے سگے کوئے شیر یزدانم۔ مولا ابو طالب علیہ السلام کرم فرمائیے، سبھی غلاموں کی حاضری کو قبول بارگاہ فرمائیے، سب کو اپنی حفاظت میں اپنی پناہ میں رکھیے حضور، آپ کے تمام چاہنے والوں کو آپ کے شہزادوں کا صدقہ عطا فرمائیے، الہی آمین الہی آمین۔